अस्सलाम वालेकुम जी। रिस्क में बरकत के या दौलत के या तंग दस्ती को दूर करने के चंद मैं बड़े खास अमाल बताने जा रहा हूँ जो चाहता है कि उस इंसान की ज़िंदगी जो है वो बदल जाए, उसकी ज़िंदगी से गरीबी दूर हो जाए, गुर्बत दूर हो जाए। कई लोग ऐसे भी हमारे चैनल पे आते हैं जिन पे कर्ज चढ़ गया होता है, गुजारा नहीं हो पा रहा होता, और महंगाई के इस दौर में जैसे जैसे आबादी बढ़ रही है, याद रखिएगा आबादी का बड़ा अमल दखल होता है, इस पे भी हमें सोचना चाहिए। बाकी जो जिंदगी दुनिया में आनी है वो आके रहनी है, लेकिन अल्लाह ने इंसान को अकल, फहम, फरासत हर चीज से नवाजा है। तो इंसान को अपने वसाइल, अपने जो जो उसके अखराजात हैं उनको मद्देनजर रखना चाहिए। जो अमलियात बताऊंगा ये इंसान की जिंदगी को बदल देते हैं, उसमें बरकत आ जाती है, रुकावटें, बंदिशें दूर हो जाती हैं, नजर बद बाजुकात इंसान को खा रही होती है, ख़त्म होती है, और इंसान को गैबी दौलत भी मिलती है। बाज़ अमलियात ऐसे बताऊंगा कि जिनके ज़रिए आप गैब से दौलत पा सकते हैं अगर अर्जेंट ज़रूरत है। सारी वीडियो देखिएगा। अत्तर के ज़रिए किया जाने वाला अमल भी बताऊंगा, उसके ज़रिए दौलत कैसे पाई जाती है। एक मैं अमल बताऊंगा आग के ज़रिए दौलत किस तरह पाई जाती है। तमाम अमलियात देखने आपने। पहला अमल मैं बता रहा हूँ, बराए तरक्की व बरकत दर रिस्क मुतजज़ल नक्श बराए तरक्की व बरकत रिस्क, यानी दौलत के लिए, रिस्क के लिए लिखकर दाएं बाजू या गले में बांधें, राइट आर्म या नेक में अपने डाल देना है, जैसे नेकलेस डाला जाता है बनवा के इसे। इंशाल्लाह ताला रिस्क वाफर मिलेगा। वो नक्श ये है। ये नक्श शरी आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। अगर आप इसे हाथ से भी नकल करना चाहें तो बड़ी आसानी से हो जाएगा। अगर वैसे आप चाहते हैं कि इसे प्रिंट निकलवा लिया जाए तो प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, दोनों सूरतों में किया जा सकता है। इसका मैं थोड़ा सा बता दूं, एक भाई ने हमसे रब्ता किया, उसके माली हालात बड़े बुरे थे, वजीफा वो पढ़ नहीं सकता था, कहता था वक़्त नहीं मिल पाता, मुझे याद भी नहीं रहता। उसे ये नक्श दिया गया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह एक हफ्ते के अंदर अंदर उसके हालात बदलना शुरू हो गए। जहां वो पाकिस्तान से पैसे मंगवा रहा था, बाहर था, दूसरे मुल्क था, वहां उसने पाकिस्तान पैसे भेजने शुरू कर दिए, यानी कमाई उसकी होनी शुरू हो गई। तो इसे एक दफ़ा ज़माना है आपने। जहां हमें नकूश के लिए, तवीज़ात के लिए मैसेज आते हैं, वहां पे आपके ये भी मैसेज होते हैं, हमें वजीफ़ा बताया जाए, अमल बताया जाए। बड़ाए तरक्की रिस्क के लिए, यानी दौलत आएगी, रिस्क आएगा, बाद नमाज इशा 100 मरतबा बोलो आखिर 11 11 मरतबा, यानी 100 टाइम्स इसको पढ़ा जाता है। 11 टाइम शुरू में दरूद पाक पढ़ना है और 11 टाइम ही आखिर में पढ़ना है। दरूद शरीफ रोज़ाना बिला नागा पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला रिस्क में बरकत होगी। ये वो वजीफा जो आपने पढ़ना है 100 दफ़ा। अल्लाहुम्मा से शुरू करना है, सिवा का इस पे आपने ख़त्म करना है। और अल्लाह के फजल से ये ऐसा वजीफा है जिसको इंसान करता है तो उसके रिस्क में ऐसी बरकत आती है, गैब से जिसे कहा जाता है दौलत आना शुरू हो जाती है। जिन्नात की ड्यूटी लगा दी जाती है, वो इंसानी शक्ल में आके आपकी मदद करके चले जाते हैं। कहा जाता है जब आखिर में आप 11 दफ़ा दरूद पाक पढ़ने लगते हैं, उससे कबल अगर आप चाहते हैं कि गैब से आपको कोई ख़ास रकम दे दी जाए, कोई अमाउंट आप चाहते हैं कि आपको आज मिल जाए, तो आपने इसके लिए दुआ करनी है। फिर आखिर में आपने 11 दफ़ा दरूद पाक पढ़ना है। और कहा जाता है कि जब इंसान अमल करता है तो गैबी तौर पे जिन्नात की ड्यूटी लग चुकी होती है, वो आपकी मदद करके जाते हैं, चाहे वो इंसानी शक्ल में आए, चाहे वो किसी सूरत में आए, लेकिन वो आपकी मदद को जरूर आते हैं। इस अमल का किसी के सामने जिक्र ना किया जाए, अगर जिक्र करेंगे तो फिर वो असर कभी दोबारा नहीं होगा। याद रखिएगा, कोई अमल करेंगे फिर गैबी दौलत पाने वाले अमलियात का असर जाता रहता है। ये बरकत माल का, गैब से दौलत पाने का बड़ा खास नक्श होता है। इसको ये किया जाता है, इसको नकल किया जाता है, इसके पीछे जितनी दौलत आपको चाहिए होती है वो लिख दी जाती है। और साथ लिखा जाता है या अल्लाह अल मुस्तान, ये लिख के रकम लिखनी है, या अल्लाह अल मुस्तान लिखना है। और इसे वजनी पत्थर भी ले लेना है, उसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ 3 दफा सूरह इखलास, 3 दफा सूरह नास, 3 दफा सूरह फलक, ये पढ़ के फूंक मारनी और ऊपर पत्थर रख देना। कहा जाता है इधर ये अमल आप मुकम्मल करते हैं, उधर जितनी अमाउंट लिखी गई होती है उसका बंदोबस्त हो जाता है, आपको किसी न किसी जरिए से वो पहुंचा दी जाती है। और हमने ऐसा भी देखा है कि इंसान ने उन लोगों से तवक्को नहीं की होती, उम्मीद ही नहीं होती जिनके जरिए उनको रकम दी जाती है,
اور یہ 100% کام کرتا ہے۔ صرف یقین اللہ کی ذات پہ رکھ کے کریں گے تو آپ کو فائدہ ملے گا۔ ماہواری میں بین عمل نہ کریں، باوضو حالت میں کیا جاتا ہے۔ یہ جتنے عملیات میں بتا رہا ہوں باوضو حالت میں کرنے ہیں، ناپاکی کی حالت میں کریں گے تو ذرا برابر بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور ہمیشہ تعویذ جب بھی نقل کریں یا پرنٹ نکلوائیں یا اس کو اگر چاول والے یہ چاول والے نہیں ہیں، چاول والے بھی ہوں یا نہ ہوں، تو آپ نے باوضو حالت میں کرنا ہے، کسی کے سامنے نقل نہ کیا کریں، وہ پھر اثر نہیں رہتا۔ یہ آپ کو ایک سرکل میں دائرے کی صورت میں ایک نقش نظر آ رہا ہوگا۔ یہ بڑا خاص ہوتا ہے، جیسا میں نے ویڈیو کے آغاز میں کہا، میں آپ کو ایک خاص عمل بتاؤں گا آگ کے ذریعے دولت حاصل کرنے کا۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں ایک ریکویسٹ آپ کو یہاں کرنا چاہوں گا، ویڈیو کاٹیے گا نا، یہ آپ کے لیے، آپ کے فائدے کے لیے میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، کانٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیتے ہیں، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت دی جاتی ہے۔ بعض لوگ گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز بتا دی جاتی ہے، بول کے میسج چھوڑ کے انتظار کیا کریں۔ پر یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں ضرور چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے کمنٹس میں پہلے بھی لوگوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں دعا کے لیے، تو ان کے لیے اتنا ضرور دعا کر دیا کریں کہ یا اللہ پاک ان کے مسائل حل کر دیں، ان کی نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے تو اسے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم سب کو کہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ یہ سلسلہ ہم نے دعا کا شروع کیا تھا، ایک دوسرے کے لیے دعا کی جاتی تھی اور جمعرات کی دعا میں بھی آپ کا نام شامل کر لیا جاتا تھا۔ اور ہم نے یہ دیکھا تھا کہ لوگوں کے مسائل اس طرح بغیر عملیات کے، تجویزات کے حل ہو جاتے تھے۔ بعض لوگ بغیر عمل کرنے کے، کسی وظیفے کے صرف نام چھوڑنے کے لیے ہمارے چینل پہ کمنٹس میں آتے تھے اور لوگوں کے لیے دعا کر جاتے تھے، اور ان کے بھی دن اچھے گزرتے تھے جب وہ نام چھوڑ دیتے تھے۔ یہی سلسلہ یہاں شروع کیا گیا، مقصد یہی ہے کہ آپ کے مسائل حل ہوں، آپ یہاں پہ آئیں تو آپ کو فائدہ ملے۔ اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں نئے آنے والوں کو بھی یہ بات بتا دی جاتی ہے۔ تو آپ نے نام چھوڑ دینا، آپ کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ یہ جو نقش نظر آ رہا ہے، اس کے پیچھے جتنی دولت چاہیے ہو وہ لکھ دی جاتی ہے اور اسے آگ میں جلایا جاتا ہے۔ جب جلا رہے ہوتے ہیں اس وقت سورہ کوثر کثرت سے پڑھی جاتی ہے، انا تینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانیک ہو الابتر۔ جب انسان کو اگر یہ راس آ جاتا ہے، عمل آپ کرتے ہیں تو جب ضرورت پڑا کرے گی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، لیکن کسی کے سامنے نہیں کرنا۔ کسی کے سامنے اس کو کیا جائے تو کبھی بھی دوبارہ کام نہیں کرے گا۔ ذکر کسی کے سامنے نہ کیا جائے اور عمل کو بھی کسی کے سامنے نہیں کرنا۔ اگر ایک دفعہ آپ کو کامیابی ملتی ہے اس میں، تو کہا جاتا ہے کہ جب انسان کو پیسوں کی ضرورت ہو وہ اس کے پیچھے لکھتا ہے تو اس کی مدد غیب سے ضرور آتی ہے، اور وہ پیسے جو لکھے ہوتے ہیں وہ مل کے رہتے ہیں۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے، ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیے گا۔ اور تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کی شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل، انہیں بھی آپ نے ضرور چاہ کے سبسکرائب کرنا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو ان کو سبسکرائب کریں، وہاں سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک حاجات پوری کرتے ہیں۔